बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर मुश्किल वक्त है, और जिस तरह कल BBC उर्दू ने ये लिखा था कि आखिर पूरे पंजाब से धड़ाधड़ लोग छोड़ रहे हैं और खैबर पख्तूनख्वा में वो सिलसिला हमें नज़र नहीं आ रहा। कोई उस तरह से नामी गिरामी जो लोग हैं वो हमें छोड़ते हुए नज़र नहीं आ रहे। मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि एक बड़ी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस खैबर पख्तूनख्वा से हुई है वो परवेज़ खटक और असद कैसर वाली थी, और असद कैसर चूँकि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले ही नहीं थे, और असद कैसर ने उसके बाद जो है वो बाकायदा तरदीद भी कर दी उनका, वो प्रेस उनकी थी। फिर असद कैसर साहब के भाई भी आके इमरान खान से मिले, और उसके बाद परवेज़ खटक वाला मामला था। मैं परवेज़ खटक से मुतल्लिक आपको खबर देता हूँ, फिर मैं अगली बात की तरफ आ जाता हूँ। परवेज़ खटक को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शो कॉज दिया, और शो कॉज इस बात के ऊपर था कि चले आपने तो तहरीक इंसाफ के जो ओहदे हैं पार्टी के वो छोड़ दिए, लेकिन आप दूसरे लोगों को ये क्यों तरगीब दे रहे हैं कि वो तहरीक इंसाफ को छोड़ दें। क्योंकि खबरें ये हैं कि पहले खबर थी कि वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जाएंगे, राब्ते हो गए हैं, मुलाकातें हो गई हैं, चीज़ें तय हो गई हैं। बाद में ऐसा नहीं हुआ और उनकी तरफ से तरदीद आ गई। अब खबरें ये हैं कि परवेज़ खटक को जो शो कॉज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिया था, उन्होंने उस शो कॉज का जवाब ना देने का फैसला किया है। वो शो कॉज का जवाब नहीं देंगे, लेकिन दूसरी सूरत में उन्होंने एक जवाब देना है। और वो जवाब क्या है? वो जवाब ये है कि गालिब इम्कान ये है कि आइंदा चंद रोज़ के अंदर वो अपनी नई सियासी जमात का ऐलान कर देंगे। अब मालूम नहीं पड़ता कि परवेज़ खटक जिस नई सियासी जमात का ऐलान करेंगे उसकी डोमेन क्या होगी। क्या उसकी डोमेन सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हद तक है या नेशनल पार्टी है? और नेशनल पार्टी है तो परवेज़ खटक किन लोगों की तरफ, बाकी तो जो जाने वाले थे वो सारे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए। बहरहाल अब खबर यह है कि उन्होंने पार्टी छोड़ने का, क्योंकि पहले उन्होंने पार्टी के ओहदे छोड़े थे, तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा था। अब खबर यह है कि तहरीक इंसाफ को बतौर जमात उन्होंने छोड़ने का फैसला कर लिया है। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इलेक्टेबल्स हैं वो उनमें उन्होंने अपने साथ खामोशी से मिला लिए हुए और वो जल्दी ऐलान करने वाले हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ का वोट बैंक उसी तरह से मौजूद है और लोग कह रहे हैं कि हमने वोट देना है तो हमने इमरान खान को वोट देना है, तो खैबर पख्तूनख्वा तो तहरीक इंसाफ का असल गढ़ है। जब पूरे पाकिस्तान को उन्होंने तहरीक इंसाफ को कबूल नहीं किया था पाकिस्तान वालों ने, तो खैबर पख्तूनख्वा वो पहला सूबा था जिसने कबूल किया। और खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जिसके यहाँ कभी सूबाई हुकूमत रिपीट नहीं हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत वाहिद हुकूमत है जो न सिर्फ रिपीट हुई बल्कि पहले से ज़्यादा अक्सरियत के साथ आई। आप खैबर पख्तूनख्वा में किसी शख्स से पूछ लीजिए, मैंने वहाँ पे लोगों को पूछा, वो मुझे बता रहे थे कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम तहरीक इंसाफ के अलावा किसी को वोट करें। मेरी बात आप छोड़ दीजिए, आप सर्वे देख लीजिए या सर्वे करवा के देख लीजिए, आपको उस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा। अब आते हैं इस बात की तरफ कि आज ईद के मौके के ऊपर भी तहरीक इंसाफ ने कॉल दी, और उस कॉल के ऊपर कैसे खैबर पख्तूनख्वा वालों ने लब्बैक का और कैसे कमाल हो गया, मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि मैंने अब से थोड़ी देर पहले जो चेक किया है वो चेक ये किया है कि जनाब जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड्स चल रहे हैं, उन टॉप ट्रेंड्स के अंदर सूरत हाल इस वक्त ये है कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। अब हुकूमत का टन्योर पूरा हो रहा है, जुलाई शुरू हो गया है, 1.5 महीना है, आज के बाद सिर्फ 44 दिन है, 45वें दिन इस हुकूमत का टेन्योर ख़त्म हो चुका होगा। आज भी इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का जो ट्रेंड है वो पैनल के ऊपर मौजूद है, वो टॉप 10 ट्रेंड्स के अंदर शामिल है। इसको छोड़ देते हैं। तहरीक इंसाफ ने एक मुहिम चलाई। ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ का वोटर खौफजदा है, डरा हुआ है, परेशानी का शिकार है, तो तहरीक इंसाफ ने दो तरह की जो इस ट्रेंड्स हैं वो चला रहे हैं, जिसमें एक है कि झंडा लगाओ मुहिम। इसका मतलब क्या है कि तहरीक इंसाफ का जो झंडा है वो अपने घरों के ऊपर लगाएं और ये पैगाम दें कि चलें, आपको जलसा नहीं करने दिया जा रहा, आपको टीवी के ऊपर अपनी आवाज़ एक्सप्रेस नहीं करने दी जा रही, या कहीं पे भी बात नहीं करने दी जा रही, तो आप यूँ कीजिए कि आप अपनी आवाज़ के ज़रिए कम अज़ कम लोगों को ये पैगाम, ये तासुर दे सकें कि आप तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि तहरीक इंसाफ अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी शेयर कर रही है। मैंने झगड़ा साहब और बाकी मुख्तलिफ फुटेजेस जो ट्विटर के ऊपर इस वक्त आ रही हैं, तो लग ये रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा वालों ने इस आवाज़ के ऊपर, इस कॉल के ऊपर लब्बैक कहा है। और खैबर पख्तूनख्वा वाले कम अज़ कम, ज़ाहिर है कि देखें ना, ये तो रियासत नहीं कह रही ना कि तहरीक इंसाफ के ऊपर हमने बैन कर दिया, रियासत कह रही है 9 मई के। तो अगर एक शख्स तहरीक इंसाफ का वोटर है और उसका 9 मई के किसी ऐसे वाक़े से ताल्लुक़ नहीं है जो कानून की नज़र में जुर्म हो, तो फिर मेरा ख्याल तो ये है कि आपको उस बात के ऊपर
آپ اس کو روک نہیں سکتے. آج ایک لطیفہ ایک دوست سنا رہا تھا, اس نے کہا میں ایک اپنے نون لیگ کے پٹواری دوست سے اور ایک پیپلز پارٹی کے جالے دوست سے ملا, اور یہ کس طرح سے 9 مئی کے واقعات کو مینوپولیٹ کر رہے ہیں, کس طرح سے چیزوں کو لے کے کر رہے ہیں, میں آپ کو وہ بتانا چاہتا ہوں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے, اس نے کہا جی شگل میں لطیفہ ہے بیسیکلی, اس نے کہا میں نے اس کو عید مبارک کہا, اس نے کہا جس ملک میں 9 مئی جیسا واقعہ ہو جائے اس ملک میں کیسی عیدیں ہیں. ظاہر ہے کہ ہم شہداء کی کوئی بھی تضحیک برداشت نہیں قوم کر سکتی, لیکن غازیوں کی بھی کوئی برداشت نہیں کر سکتا. جو غلط کام ہے وہ غلط ہے. دیکھیں کسی پہ حملہ کرنا, وہ اس کو جسٹیفائی نہ کوئی تحریک انصاف نہیں کر رہی, عمران خان نہیں کر رہے, تو کوئی اور کیوں کرے گا اس کو؟ نہ ہم جسٹیفائی کریں, کوئی بھی جسٹیفائی نہیں کر رہا. اب اس طرف اور جو نون لیگ والا معاملہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. پی ڈی ایم کو پریشانی ہے. دیکھیں آپ نے کل خوشیاں منائیں, آپ نے کہا جی آئی ایم ایف کا معاہدہ ہو گیا ہے تو یہ قرض مل گیا ہے, ہم بہت شاندار, بالکل ٹھیک ہے. اور رات کو ہی آپ نے جو ڈیزل ہے وہ مہنگا کر دیا, اور پیٹرول آپ نے کہا برقرار. وہ بھی میں نے آپ کو ڈیٹیل میں آج بتا دیا تھا کہ پیٹرولیم لیوی بڑھا دی گئی ہے 5 روپے آئی ایم ایف کے مطالبے کے اوپر, جو کہ آپ کو ریلیف مل سکتا تھا. اب شہباز شریف کیا فرما رہے ہیں؟ شہباز شریف کہتے ہیں جی گلبرگ جانا تو محال, اب عام آدمی تو انارکلی بھی نہیں. مقصد یہ ہے کہ لاہور کا گلبرگ علاقہ ذرا پوش علاقہ ہے, مہنگا علاقہ ہے, انارکلی ذرا مڈل کلاس جو اس قسم کی وہاں پہ شاپنگ کرتے ہیں. اب اس سے آپ اندازہ لگائیے, جو نعرے لگانے والے تھے, جو تجربہ کار تھے, وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ پاکستان کے اندر عام آدمی انارکلی میں بھی شاپنگ سستی نہیں کر سکتا, تو اس کا قصوروار کون ہے؟ اچھا ایک اور بات, شہباز شریف حکومت میں یا ان کی طرف جو اس وقت سوگ ہے وہ کس طرح سے چل رہا ہے, میں آپ کو وہ بتانا چاہتا ہوں. شہباز شریف نے کہا جی اگر قوم نے ہمارے علاوہ کسی اور کو موقع دیا تو میں اگر وہ تم نہیں کریں گے بلکہ ہم استعمال کر کے ہم ایک ایسا پاکستان بنائیں گے سب کی. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے اس وقت نون لیگ سمجھ رہی ہے وہ نہیں آئیں گے. پیپلز پارٹی کے ان کو ایک دوسرے کے جو سائے ہیں ان سے بھی خوف آتا ہے. پیپلز پارٹی کو لگتا ہے ہمارے ساتھ گیم ہو رہی ہے, نون لیگ کو لگتا ہے ہمارے ساتھ گیم ہو رہی ہے. تو اس وقت دونوں کو یہ لگتا ہے, اور اس کی وجہ کیا؟ میں اس کی وجہ بتا دیتا ہوں. آپ بے شک طاقت والے جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو ان کی سپورٹ ہے, لیکن پبلک میں کوئی نام لیوا نہیں ہے. مثال کے طور کے اوپر آپ کو نون لیگ کے مخالف عمران خان کے بارے میں, تحریک انصاف کے بارے میں بات کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ ان کو کسی محفل کے اندر, کسی عید کی گیدرنگز کے اندر, کسی بھی جگہ کے اوپر وہ نون لیگ کو تحریک انصاف, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے. ہاں عمران خان کو برا بھلا کہیں گے, تحریک انصاف کو برا بھلا کہیں گے. ان کو پتہ ہے کہ عمران خان ایک ہے, فیشن ہے اس کو برا بھلا کہنا. آج پاکستان کے اندر آپ صحافیوں کا دیکھ لیجئے, لیکن ان جماعتوں کو ڈیفینڈ کرنا, ان کا نام لینا پاکستان کے اندر آسان نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو عید گزری ہے, جو لوگوں کی صورتحال اس عید پہ رہی ہے, وہ عمران خان کو کسی الیکشن کیمپین کی ضرورت ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے. میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں. مثال یہ دینا چاہتا ہوں, پنجاب کے اندر پہلے ہیلتھ انصاف جو کارڈ ہے اس کے اوپر لوگوں کو کیا کہتے ہیں کہ وہ ہیلتھ کی فیسلٹی ملتی تھی, وہ فری ملتی تھی. اب محسن نقوی ہر کام کر رہا ہے, اور ہر کام کرنے کے علاوہ بھی لیکن وہ کیا کر رہا ہے کہ وہ جو ہیلتھ والی فیسلٹی, جو کارڈیک پیشنٹس ہیں, جو دل کے پیشنٹس ہیں, ان والا میں نے آپ کو پہلے بھی ڈیٹیل میں بتایا. اب یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ جو لوگوں کو ریلیف فراہم کرنا ہے وہاں پہ اس وقت نظریں نہیں ہے, لیکن جو غیر ضروری کام ہے ان کے اوپر ہٹو بچوں کی کیفیت ہے, اس کے اوپر جو مہم ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے. اور اس ساری صورتحال میں ایک خبر آپ کو سپریم کورٹ سے متعلق دینا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا عید کے بعد کا روسٹر آ گیا ہے, تو فی الحال ہمیں وہاں سے ریلیف والی کوئی خبر نہیں ہے. جب آئے گی تو ضرور دوں گا, چونکہ پہلے ہفتے کا جو اس وقت بینچ آئی ہے, کاز لسٹ آئی ہے, اس میں صرف اور صرف 4 ججز سپریم کورٹ کے اویلیبل ہیں, اور 2 ججز کے اوپر مشتمل 2 بینچز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کسی بھی قسم کا وہ جو آپ نے ملٹری کورٹس کا فیصلہ سنانا تھا یا دیگر چیزیں سنانی تھی وہ فی الحال ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.